नाज़रीन, बहुत बड़ी खबर यह सामने आई है कि हजारों इसराइली फौज एक बार फिर गजा से विड्रॉ कर ली गई है। शिकस्त के मारे अब वहां से यह फौज भाग रही है और अब वेस्ट बैंक से भी इसराइल कंट्रोल खो रहा है और फौज को वहां पर भेजा जा रहा है। वेस्ट बैंक में क्या सूरत हाल है, वहां से भी बड़ी खबरें हमारे पास आई हैं, वो भी आपके सामने रखेंगे। फिर नाज़रीन, शैतानी रियासत के अंदर जो इस वक्त तबाही मची हुई है, आप हैरान रह जाएंगे और बिल्कुल इस वक्त इसराइल का जो पूरा सिस्टम है वो कोलैप्स होने वाला है और वाशिंगटन और लंदन में इस पर बहुत ज्यादा तशवीश पाई जा रही है कि ये इसराइली सोसाइटी, ये इसराइली ढांचा, ये पूरी तरह से कोलैप्स हो सकता है। इस वक्त अंदर जो बगावत है वो इंतहा पर पहुंची हुई है। कुछ पता नहीं कि अंदर जो है वो हुकूमत किस तरह से चल रही है, कब ये हुकूमत गिर जाए, यहां पर ये मामलात पहुंचे हुए हैं। अब नई डेवलपमेंट्स इस हवाले से क्या है वो भी आपको सामने रखेंगे। फिर नाज़रीन, एक बहुत ही नया शैतानी प्लान सामने लाया गया है। फलस्तीनियों को एक आइलैंड पर यानी एक जजीरे पर भेजने का मंसूबा बनाया गया। वो क्या है और उस पर दुनिया में किस तरह तशवीश सामने आई है। दुनिया में पहले ही मतलब आउट ऑफ कंट्रोल हो गया मामला, दुनिया पहले इन पर वो मलामत कर रही है और सख्त तरीन रिएक्शन यूरोप से भी आया है। तो इसके बावजूद ये जो स्टूपिड हैं और ये शैतानी खेल जो खेल रहे हैं वो आगे से आगे बढ़ रहे हैं। तो अब ये जो नया प्लान है और ये इसके साथ क्या होने वाला है और ये किस तरह से नाकाम होगा, ये तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। जो लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नज़र सबसे पहले हम आपको गजा में ले चलते हैं और गजा से बहुत बड़ी खबर हमारे पास आई है और बड़ी खबर यह है कि एक बार फिर इसराइली आर्मी ने बताया कि उन्होंने अपनी फौज को विड्रॉ कर लिया है। हजारों की तादाद में यह फौज विड्रॉ की गई है और इसका जो बताया जा रहा है ऑलमोस्ट 25 से 30 हजार फौज है जिसको गजा से निकाला गया है। अब आप देखें कि 4.5 लाख के करीब फौज थी जो गजा में भेजी गई थी और इतनी ज्यादा फौज भेजने का मकसद यह था, अच्छा इसमें जो तमाम इनकी रिजर्व फौज थी उसको भी इसमें शामिल किया गया। सारी फौज भेजने का मकसद ये था कि जल्दी जल्दी गजा को समेटना है। पहले बेतहाशा बमबारी करेंगे, देन अंदर घुसेंगे, गजा को मलियामेट करके मुकम्मल जो है कंट्रोल हासिल कर लेंगे। लेकिन वो प्लान तो नाकाम हो गया। तो अब ये आहिस्ता आहिस्ता अपनी फौज को निकाल रहे हैं। 2.5 लाख से ज्यादा फौज जो है 2,50,000 से लेकर कोई 2,80,000 के फौज के दरमियान फौज जो है उसको विड्रॉ किया जा चुका है। उसकी 2-3 बड़ी वजूहात है। एक तो एक्सपेंस का मामला है, इतना ज्यादा खर्चा उठाना नामुमकिन हो रहा है। फिर निकम्मी और नाअहल फौज की कामयाबी 0 है, मतलब टके का काम इन्होंने अभी तक नहीं किया। 0% विक्ट्री रेशो है इनकी, तो वो अलग से मसला है। लेकिन अब अगला पहलू इससे भी दिलचस्प है। जो इस दफा फौज निकाली जा रही है, जो अब ये प्रोसेस शुरू हुआ है, इसकी वजह बड़ी दिलचस्प है और वो वजह ये नजर यह है कि वेस्ट बैंक में एक बड़ी मूवमेंट और बड़ी लड़ाई छिड़ी हुई है, एक जंग का पूरा माहौल है और वेस्ट बैंक जो है वो इसराइल के हाथों से निकल रहा है। या स्क्रीन पर देख सकते हैं कि जो फौज निकाली गई है उसको वेस्ट बैंक में भेजा जा रहा है क्योंकि वेस्ट बैंक में इतने ऑर्गेनाइज तरीके से जिद्दोजहद शुरू हो गई जिसकी शायद कभी पहले मिसाल नहीं मिलती। वहां पर यूथ ने हथियार उठा लिए, हजारों की तादाद में यूथ जो है उन्होंने हथियार उठा लिए। उसकी 2-3 बड़ी वजूहात नाज़रीन सामने आई हैं। देखिए, एक तो उनको बहुत ज्यादा इंस्पिरेशन मिली है कि हमास ने जो कुछ किया, हमारे कैदी भी वापस आए, हमारी फतह भी हो, दुनिया ने हमारे नैरेटिव को सुना भी। मैं आपको बता नहीं सकता और ना आप इस दर्द को महसूस कर सकते हैं। भाई 75 साल उन्होंने जुल्म भी सहे लेकिन उनको जालिम कहा गया। ये जो तकलीफ है ना फलस्तीनियों की, ये बहुत ज्यादा है। तो उनको एक ये वाला रिलीफ मिला उनको कि यार हमें दुनिया ने मजलूम तो समझा, दुनिया ने ये तो कहा कि भाई इन पर जुल्म हुआ है। और आज देखेंगे यूरोप में ये वोटिंग होने जा रही है पार्लियामेंट में कि वेस्ट बैंक में जो इसराइली इंतहा पसंदी कर रहे हैं, जो घरों को जाकर छीन रहे हैं फलस्तीनियों से, उनके दाखिले पर पाबंदी लगाई जाए। तो ये इसके इतने आउटकम तो सामने आए हैं ना, तो ये उनके लिए एक बड़ी चीज है। फिर नाजरीन, अभी जो इसराइली फौज वहां पर जुल्म कर रही है उसने मतलब सब्र का पैमाना लिबरेज कर दिया। बहुत सारी चीजें होती हैं ना, इतने बड़े अमल के लिए बहुत सारी चीजें पीछे कार्य फरमा होती हैं। तो जो सब्र का पैमाना है वो उनका लिबरेज हो चुका है। बहुत ज्यादा जुल्म इस वक्त इसराइली फौज वेस्ट बैंक में भी कर रही है गजा की तरह। अभी एक वीडियो ने बहुत ज्यादा हंगामा मचाया हुआ है। फलस्तीनियों को वेस्ट बैंक में पकड़कर उनकी वीडियोस बनवाई जा रही है, इसराइली आर्मी उनकी वीडियोस बना रही है और उनको बहुत ही तज़हीक अमेज हालत में रखा हुआ है, बहुत तज़हीक अमेज हालत में, और उस पर टिकटॉक बना रहे हैं और एंजॉय कर रहे हैं। तो वो दुनिया में उसने हंगामा मचा दिया है कि भाई ये क्या हो रहा है, ये इंसानियत है।
آج ہم جو دعویٰ کرتے ہیں مطلب ہم بڑی انسانیت کی معراج پر پہنچے، تو یہ انسانیت ہے۔ تو اس چیز نے مطلب میں مثال دے رہا ہوں کہ اس طرح کے واقعات وہاں پر بہت زیادہ ہو رہے ہیں، تو وہاں پر لوگوں کو مجبور کیا ہے۔ دیکھیں حماس آہستہ آہستہ وہاں پر آرگنائز ہو رہی ہے، ہو چکی ہے، تو وہاں پر جو یوتھ ہے وہ ساتھ مل گئی ہے۔ تو اس طرح اب آپ دیکھیں نا کہ غزہ سے اگر ان کو فوج نکال کر ویسٹ میں بھیجنا پڑ رہی ہے تو کیوں بھیجنا پڑ رہی ہے؟ تو کوئی وجہ ہے تو بھیجنا پڑ رہی ہے نا، وگرنہ کیا ان کا تو آلریڈی وہاں پر کنٹرول ہے، پھر اتنی زیادہ فوج وہاں پر بھیجنے کا کیا مقصد ہے؟ تو مقصد ناظرین یہ ہے کہ غزہ کی طرح اب ویسٹ بینک سے بھی ان کو عبرتناک شکست ہو رہی ہے، یروشلم میں حملے ہو رہے ہیں ان کی فوجی چوکیوں پر، اور معاملات ان کے ہاتھ سے پوری طرح سے جو ہے نا وہ نکلتے جا رہے ہیں۔ اچھا، یہ ایک چیز ہو گئی ان کے وڈرال کے حوالے سے۔ اب ناظرین اگلی جو خبر ہے وہ پہلے ان کی جو اندر معاملات چل رہے ہیں، جو اندر انسٹیبلٹی ہے، جو اندر ہنگامے ہو رہے ہیں، اور سب سے بڑی خبر ہے کہ پارلیمنٹ پر حملہ کیا گیا ہے۔ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ نتن یاہو کی حکومت جو ہے وہ اب مہمان ہے، کسی بھی وقت وہ فارغ کی جا سکتی ہے، تو وہ کہاں پر ڈیولپمنٹس پہنچی ہیں وہ اب آپ کے سامنے رکھتے ہیں، کیونکہ دیکھیں نا یہ اب بات ذہن میں رکھیں، یہ جو پوری جنگ ہے نا وہ نتن یاہو کے سر پر چل رہی ہے، باقی سارے انتہا پسند ہے، لیکن یہ نتن یاہو ہے جو وار کو پرولونگ کر رہا ہے۔ اگر کوئی نیا بندہ آئے گا تو وہ اس طرح سے وار کو پرولونگ نہیں کر سکتا۔ تو نتن یاہو کا جانا ڈائریکٹلی غزہ سے لے کر یمن تک اس کو ایفیکٹ کرے گا، حزب اللہ کے ساتھ جو جنگ ہے اس کو ایفیکٹ کرے گا، پوری جنگ کا نقشہ بدل سکتا ہے، ہم سیز فائر کی طرف جا سکتے ہیں، ہم 2 ریاستی حل پر فل فور پروسیس شروع ہو سکتا ہے، امن ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے نتن یاہو کا جانا بہت امپورٹنٹ ہے۔ اچھا، یہ آگے چل کر میں آپ کو بتاتا ہوں جو تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، لیکن سب سے پہلی جو بڑی خبر ہے وہ ناظرین ہے کہ ایک نیا شرمناک پلان دیا گیا ہے ان ایڈیٹس کی جانب سے اور ظالموں کی جانب سے۔ تکبر کی انتہا ہو گئی ہے، دنیا میں بڑی بڑی ظالم قومیں آئی ہیں، لیکن ہزاروں سال پہلے بھی انہوں نے ہی دنیا میں فسادات برپا کیا، اور آج بھی یہی دنیا میں فسادات برپا کر رہے ہیں۔ اب جب پوری دنیا سے سخت ترین ریاکشن آ رہا ہے، وہاں یورپ کے کونے سے لے کر واشنگٹن سے لے کر افریقہ سے لے کر اور ادھر بیجنگ اور ماسکو سے لے کر ہر طرف مطلب سخت ترین ریاکشن آیا، لیکن اس ریاکشن کے بدلے میں ان بے شرموں کے کام دیکھو کہ نیا پلان کیا لے کر آئے ہیں۔ ناظرین نیا پلان یہ سامنے آیا ہے کہ فلسطینیوں کو ایک آرٹیفیشل جزیرے پر بھیجا جا رہا ہے۔ اب نیا پلان یہ، اس سے پہلے یہ افریقہ بھیج رہے ہیں، کانگو بھیج رہے ہیں، مصر لے لے، فلانا لے لے، تو اب وہ جو ناکام ہو اب جی آرٹیفیشل جزیرے پر بھیج رہے ہیں، اور اس پر مطلب یورپ میں کیا تشویش پائی گئی ہے۔ دا گارڈین اس نے اس خبر کو بریک کیا ہے اور ایکسپوز کیا ہے کہ معاملہ ہوا کیا ہے۔ According to diplomatic sources, the Israeli proposal to shelter the Palestinian on an artificial island has alarmed European foreign ministers۔ یعنی یہ اندر کھاتے ڈسکشن ہو رہی تھی نا، تو ڈپلومیٹک سورسز نے گارڈین کو بتایا، گارڈین نے یہ خبر بریک کی۔ وہ کہتے ہیں کہ مطلب تشویش میں رہ گئے، الارم ہو گئے، مطلب ہکے بکے، جس کو آپ نہیں کہتے، ہکے بکے رہ گئے یورپی فارن منسٹر جب ان کے سامنے یہ پرپوزل رکھا گیا کہ اچھا یار یہ اتنے بڑے ایڈیٹس ہیں، مطلب ان کو پتہ نہیں کہ صورتحال کہاں پر پہنچی ہوئی ہے، اور یہ آج بھی اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں۔ ادھر انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں نسل کشی کا مقدمہ چل رہا ہے، ادھر مقدمہ بھی یہی ہے، اور بھائی کسی کو ان کی زمین سے بے دخل کرنا یہ نسل کشی اس کو سمجھا جاتا ہے، ادھر وہ مقدمہ چل رہا ہے، اور ادھر سے یہ پھر نیا پلان لے کر آ رہے ہیں کہ نہیں ان کو تو ہم نکالیں گے، اور پوری دنیا یورپ کھڑا ہو گیا، انہوں نے کہا یہ تو قابل برداشت ہی نہیں ہے۔ مطلب حماس کے لیے ہم آپ کے ساتھ ہیں، حماس پر انہوں نے ٹیررسٹ اس کو ڈکلیئر کر دیا، جو اس کا ساتھ دے گا وہ بھی ٹیررسٹ ہے، ساری چیزیں ہو رہی ہیں، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ تو اتنی انتہا پسندی ہے، ہم اس کو ہینڈل نہیں کر سکتے۔ وہ ان سے یہ باتیں کر رہے ہیں، اور یہ ان کے سامنے یہ پلان رکھ رہے ہیں کہ نہیں ہم فلسطینیوں کو ایک آرٹیفیشل جزیرے پر بھیج رہے ہیں۔ مطلب وہ اس لیے پریشان ہے یورپ اور امریکہ، اور ان پر دیکھ کر اب وہ سوچ رہا ہے کہ یہ ہوا کیا ہے، کہ بھائی اتنی سٹوپیڈیٹی کے ساتھ یہ جنگ کو کس طرح سے ہینڈل کریں گے۔ یہ تو اسرائیل تباہ ہوتا ہوا ہمیں نظر آ رہا ہے، جو کہ وہ نہیں چاہتے۔ تو وہ دیکھ رہے ہیں، جیسے بائیڈن نے کہا کہ یہ اسرائیل کی تاریخ کی سب سے ضدی حکومت ہے، تو وہ جو انتہا پسندی اور تکبر ہے اس نے ان کو اندھا کر دیا ہے، اور ان کو بالکل سمجھ نہیں آ رہی کہ چیزوں کو ہینڈل کیا کرنا ہے۔ تو جس طرح ان کو پچھلے ان کے پلانز ناکام ہوئے، یہ والا پلان بھی ان کو ناکام ہوگا، اور فلسطین ہزاروں سالوں سے یہ مقدس سرزمین فلسطینیوں کی ہے، اور فلسطینیوں سے آپ ان کا 1 انچ بھی نہیں چھین سکتے۔ جو ظلم آپ نے کیا اس کے حساب دینے کا وقت آ گیا ہے، اور یہ آہستہ آہستہ ان کی جو
پلاننگ ہے وہ دنیا کے سامنے آ رہی ہے۔ اچھا، یہ ایک چیز جو تازہ ترین خبر تھی وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اب آپ کو آگے لیے چلتا ہے جو اندر اختلافات ہیں، جو اندر اب نئی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں۔ ایک تو ناظرین نتن یاہو کے خلاف نو کانفیڈنس موشن جمع ہے، اور اس پر اب اپوزیشن نے یہ نیا پرپوزل یہ رکھا ہے کہ ہم ووٹنگ کروانے جا رہے ہیں، ووٹنگ ہوگی تو یہ فارغ ہو جائے گا۔ انہوں نے ساتھ یہ رکھا ہے پرپوزل کہ الیکشنز کروا دو، امیجیٹ الیکشن کرواؤ۔ اپوزیشن لیڈر کہہ رہا ہے کہ فی الفور میں الیکشنز کی ڈیٹ دو، ہم ووٹنگ نہیں کروائیں گے۔ دیکھیں نا، تضحیق ہے نا کہ بھائی اس کو فارغ کر کے نکالا گیا، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کروا دو، امیجیٹ الیکشن، مطلب بیفور ڈیٹ، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ پھر ہم یہ ووٹنگ نہیں کروائیں گے۔ لیکن نتن یاہو جو ہے وہ اڑا ہوا ہے، پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے۔ اور پہلے میں ان کے جو انتہا پسند منسٹرز ہیں وہ کیا بیانات دے رہے ہیں، پھر اپوزیشن کہاں پر پہنچی ہے وہ آپ کو بتاتا ہوں۔ بین گوور جو نیشنل سیکیورٹی منسٹر ہے وہ کہہ رہا ہے I told the Netanyahu that there will be no government if war ends۔ اب دیکھیں نا کہ ان کو یہ ایک بڑا مسئلہ ہے کہ اگر وار ختم ہو گئی تو ہماری حکومت فارغ ہو جائے گی۔ اب یہی تو بات ہے۔ اب دیکھیں نا یار، یہ کتنا ظلم ہے انسانیت کے ساتھ کہ ایک شخص اپنی صرف کرسی بچانے کے لیے 2-4 سال کے اقتدار کے لیے وہ پوری دنیا کے انسانوں کو ایک جنگ میں دھکیل رہا ہے۔ آپ حساب لگائیے، اور ابھی بھی اس جنگ میں کتنے لاکھوں لوگ اس کا نشانہ بن چکے ہیں۔ 1.9 ملین غزہ کے لوگ ڈسپلیس ہو چکے ہیں، 35 سے 40 ہزار شہید ہو چکے ہیں، اور 70 سے 80 ہزار زخمی ہیں۔ مطلب یہ حد ہے۔ ابھی بھی 10 سے 15 ہزار لوگ جو ہیں وہ ملبے تلے دبے ہوئے ہیں۔ یہ ان کو فیس کرنا پڑا ہے، کیوں؟ کیونکہ اس کو اپنی کرسی بچانی ہے۔ یہ آج ہماری یہ وقت ہے ساری دنیا کے انسانوں کی۔ پھر اس کا ایک اور جو انتہا پسند منسٹر ہے، منسٹر آف ہیریٹیج، وہ کیا بیان دے رہا ہے؟ I feel frustrated because Hamas has not been defeated yet۔ مجھے بڑی فرسٹریشن ہے کہ یہ حماس ابھی تک شکست اس نے کیوں نہیں کھائی، تو اتنے تم ہو تو پھر دے لو شکست، تم نے تو سارا زور لگایا۔ اچھا، پھر وہ کہہ رہے ہیں جناب اسرائیل مسٹ انکریز انٹینسٹی ڈسپائٹ پریشر آف US فائنانس منسٹر کہہ رہا ہے کہ بے شک امریکہ کا پریشر ہے لیکن ہمیں انٹینسٹی بڑھا دینی چاہیے۔ بے شرمو، ابھی تک تم نے کون سی انٹینسٹی کم رکھی ہوئی ہے؟ ابھی تک تم نے کون سا ایسا حملہ ہے یا ایسا حربہ ہے جو نہیں آزمایا؟ ابھی تک تمہارا کون سا بمب ہے جو غزہ میں نہیں گرا؟ تو تمہیں اور کون سی انٹینسٹی چاہیے؟ تو یہ تمہاری شکست کا اعتراف ہے اور کچھ نہیں ہے۔ پھر ان کا جو اینالسٹ ہے میڈیا پہ وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ The fighting to return the kidnap must stop says لیبر پارٹی، کہ اب یہ جو اپوزیشن ہے وہ کہہ رہی ہے کہ یہ فی الفور روکنی چاہیے کیونکہ ہم یہ جنگ جیت نہیں سکتے ہیں، اس لیے جو آپ بار بار آ کر چورن بیچ رہے ہیں کہ ہم پریزنرز کو واپس لانے کے لیے فائٹ کر رہے ہیں، تو یہ فائٹ فی الفور روکنی چاہیے۔ یہ رکے گی تو پریزنر آئیں گے، یہ جنگ سے پریزنر نہیں آئیں گے۔ پھر آپ یہ بیان دیکھیے، گروئنگ پریشر آن نتن یاہو فار اے ڈیل ود حماس، پورا پریشر ہے نتن یاہو کا پر کہ ہر صورت میں ڈیل کرو، چاہے سیز فائر بھی کرنا پڑتا ہے تو کرو، لیکن پریزنرز کو واپس، کیونکہ اب یہ سب کو آشکار ہو گیا کہ نتن یاہو کبھی بھی پریزنرز کو واپس زندہ نہیں لائے گا۔ ایون ساری آرمی کو یہ پتا ہے، یہ جو بیان بھی ہم آپ کے سامنے رکھ چکے ہیں کہ یہ زندہ ان کو واپس نہیں لانے والا ہے۔ تو بھائی دیکھو نا، جن کے ہیں وہ تو وہ فیملیز ان کے لیے تو ناقابل برداشت ہے کہ بھائی ہمارے آ سکتے ہیں واپس اور ان کو ہمارا وزیراعظم صرف اپنی کرسی بچانے کے لیے نہیں لا رہا۔ تو آگے چل کر میں ان کا رسپانس بھی رکھتا ہوں کہ انہوں نے کیا کیا اب نتن یاہو کے ساتھ۔ پھر ناظرین ایک نیا سروے اسرائیل میں آیا ہے کہ 70% اسرائیلی یہ سمجھتے ہیں کہ نتن یاہو جو وار چلا رہا ہے یہ صرف اپنے پرسنل انٹرسٹ کے لیے ہے۔ اچھا، پھر ناظرین جو نو کانفیڈنس والا معاملہ ہے وہ جلدی آپ کو بتاتے ہیں کہ اس وقت آخری آپشن، آخری الٹیمیٹم، آخری چانس دیا گیا ہے نتن یاہو کو کہ ہمارے ساتھ ابھی بیٹھیں اور الیکشنز کی ڈیٹ طے کی جائے اور تم فارغ ہو، اس کے بعد ایک نئی گورنمنٹ آ کر اس کو سنبھالے۔ اگر تم نہیں دے رہے ہو ڈیٹ دین پھر ہم ووٹنگ کروانے جا رہے ہیں اور اس طرح ذلیل کر کے تم کو نکالیں گے۔ یار یہ ایسا نہیں ہے، یہ پوری اسرائیلیوں کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، یہ سارے بے شرم اور انتہا پسند ہیں۔ کبھی یہ آپس میں اتنے نہیں لڑے، نہ ان کی عوام حکومت کے خلاف، ریاست کے خلاف کھڑی ہوئی ہے۔ یہ تو اب ان کو اتنی بڑی شکست ہوئی ہے تو یہ ایک دوسرے کے خلاف ہو رہے ہیں۔ اس میں بھی آپ ان کی تاریخ دے سکتے ہیں کہ یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی لڑنے کی ضرورت نہیں ہے اور ہم بیٹھ کر بھی معاملات کو طے کر سکتے ہیں تاکہ تمہیں ذلیل ہو کر نہ نکلنا پڑے۔ یہ جو قوم ہے نا، یہ ریاست ہے، یہ ساری دنیا سے
बहुत डिफरेंट है। हमारे यहाँ तो बड़े मतलब अपोजिशन होती है, झगड़े ये वो, आपस में काफ़ी हद तक मुतहद हैं। हालांकि ये पूरी दुनिया से आकर इधर जमा हुआ है, लेकिन फिर भी इन्होंने काफ़ी अपना अंडरस्टैंडिंग आपस में रखी हुई है, लेकिन आज ये एक्सपोज हुए हैं। अच्छा, ये अपोजिशन लीडर कह रहा है there is no need for quarrels and I call on Netanyahu to sit with me and set a date for new elections। के झगड़ने की ज़रूरत नहीं है, नेतन्याहू मेरे साथ बैठे और इलेक्शन की डेट तय कर ले। तो यहाँ पर सूरत हाल खड़ी है और अजीब सी खिचड़ी बनी हुई, यकीन माने ना ही इनके मीडिया को समझ आ रही है, ना खुद नेतन्याहू को पता है, ना अपोजिशन को पता है, ना अमेरिका को पता है कि आगे होना क्या है, होगा क्या, लोग शहीद हो रहे हैं। मतलब अजीब मामला वहां पर बना हुआ है, ना इनको पता है कि जंग का एंड गेम क्या है, लेकिन लगे हुए हैं। मतलब अजीब आपस में अब ये इख्तलाफात इनके इंतहा पर पहुंचे हुए हैं, किसी भी वक्त ये हुकूमत गिर सकती है। ये वहां पर इस वक्त सूरत हाल बहरत। नाज़रीन, जो अगली खबर है कि पब्लिक ने हमला किया है पार्लियामेंट पर, यह बहुत गैर मामूली चीज़ है। इससे पहले हम आपको खबरें दे रहे थे कि भाई वो रोड ब्लॉक कर रहे हैं, बाहर हंगामे शुरू हो गए हैं और जनाब धरने हो रहे हैं, नेतन्याहू के घर के बाहर धरना हो रहा है। तो पहला बड़ा हमला ये किया गया है, पार्लियामेंट के अंदर आवाम दाखिल हुई है और वहां पर इजलास चल रहा था, यानी मिनिस्टर्स वगैरह बैठे हुए थे, तो उनको बड़ी मुश्किलों से बचाया गया आवाम से। वो बड़ी मुश्किलों से वहां से दौड़े हैं और उनको बचाया गया। तो अब ये अजीब मतलब वहां पर अवामी बगावत हो गई है कि अगर वो इधर पार्लियामेंट में घुस सकते हैं तो देन फिर वो नेतन्याहू के घर भी अंदर घुस सकते हैं, वो वज़ीर आज़म हाउस में भी घुस सकते हैं, वो क्या कुछ नहीं कर सकते। मतलब अवाम इस हद तक अब वायलेंट हो गई है इसराइल में, जो तारीख में कभी नहीं हुआ। तो ये भी इस शैतानी रियासत की तबाही का सबसे बड़ा मुंह बोलता सबूत है कि अब तुम्हारे साथ होने क्या जा रहा है। तो ये एक बहुत गैर मामूली हमला हुआ है। अच्छा, इनका जो अबरतनाक अंजाम होना है वो होना है लेकिन हमले मुसलसल निज़ामती तहरीक की जानिब से जारी हैं, वो अब जल्दी जल्दी आपके सामने रख देते हैं। नाज़रीन, बड़ी खबर ये सामने आई है कि 3 इनके बड़े कमांडर जो हैं वो मारे गए और इसराइली आर्मी ने इसको खुद एक्सेप्ट किया और इसको बयान किया है कि आज की जंग में बरोज़ 23 जनवरी इनके 3 कमांडर मारे गए। फिर नाज़रीन, जो बाकी दिगर बड़े अटैक हुए हैं उसमें बम्बार्डमेंट की गई है पोजीशंस ऑफ एनिमी व्हीकल, जहाँ पर बहुत सारी इनकी गाड़ियाँ खड़ी थी उन पर बमबारी की गई है। फिर वो कह रहे हैं फूड फोर्स टारगेटेड विद एंटी पर्सोनल मिसाइल, के एक ज़मीनी फ़ौज जिसमें 10 से 15-20 फ़ौजी हो सकते हैं, उन पर एंटी पर्सोनल मिसाइल के साथ हमने हमला किया और उन सबको हलाक कर दिया। फिर नाज़रीन, 10 टैंक और 5 बुलडोज़र को एक जॉइंट ऑपरेशन में एक जगह पर तबाह करने की खबर सामने आई है। 10 टैंक और 5 बुलडोज़र एक ही लोकेशन पर, तो एक टैंक $3 मिलियन, 10 टैंक उड़ा दिए $30 मिलियन। तो इनके मरकेवा टैंक का पूरा कब्रिस्तान वहां पर बना हुआ। जब जंग खत्म होगी तो आपको पता चलेगा ये सैकड़ों की तादाद में वहां पर तबाही हुई है। अच्छा, फिर वो कह रहे हैं फिर क्लैशेस ऑन फ्रंट लाइन ऑफ सिटी ऑफ खान यूनिस। तो ये इस वक्त अंदर घुसने की कोशिश कर रहे हैं खान यूनिस में, लेकिन पूरी मज़ामत इनको वहां पर हो रही है और ये अंदर पेनिट्रेट नहीं कर पा रहे। फिर आप इसराइली मीडिया का बयान देखिए, इसराइली मीडिया कह रहा है अ वेरी डिफिकल्ट डे, अ वेरी डिफिकल्ट डे। तो फाते कभी कहते हैं वेरी डिफिकल्ट डे, फाते जो है ना वो तो जश्न मनाते हैं, लेकिन तुम कह रहे हो कि बहुत मुश्किल दिन था आज गज़ा में। तो ये तुम्हारे दिन गिने जा चुके हैं। अभी आगे आगे देखो कि होता क्या है। अभी तो आगाज़ हुआ है, जो जुल्म 75 साल तुम लोगों ने ढाए हैं उसका हिसाब एक ना एक दिन तो होना था और वो दिन अब बहुत करीब आ चुका है। अच्छा नाज़रीन, गज़ा में जो इस वक्त हालात हैं वो बहुत ज़्यादा ख़राब हैं और मैं सिर्फ एक ख़बर आपको शेयर करना चाहता हूँ। CNN ने ये इन्वेस्टिगेशन की और रिपोर्ट किया है। CNN का सबसे एक बड़ा इदारा समझा जाता है इनका हिमायती, जैसे बाकी मगरबी मीडिया है, लेकिन उसने बड़ी एक चीज़ को रिपोर्ट किया है जिसने दुनिया को हिला के रख दिया है। CNN ने ये बताया है कि कम से कम 16 कब्रिस्तानों को तबाह किया गया है। मतलब बड़े जो कब्रिस्तान थे कम से कम 16 हैं। तो आप अंदाज़ा लगाइए ज़िंदा तो ज़िंदा जो कब्रों में हैं उनकी भी किस तरह से बेहुरमतियाँ की गई हैं वहाँ पर, उन कब्रिस्तानों को किस तरह से तबाह किया गया है। ये मैं नहीं कह रहा, ये CNN इस बात को रिपोर्ट कर रहा है कि ये हालात इस वक्त गज़ा में हैं और UN रिपोर्ट कर रहा है कि भाई वहाँ पर कहत का समा है, वहाँ पर लोगों को खाना नहीं मिल रहा, वहाँ पर लोगों को पीने के लिए पानी नहीं है, वहाँ पर मतलब कोई भी ऐसा लम्हा आ सकता है कि हमें आप भूल जाएंगे। UN ये कह रहा है कि मतलब जो इतना जुल्म हो गया है आप इसको भी भूल जाएंगे, जो जुल्म आगे हो जाएगा, जब लोग भूख से मरेंगे तो उनकी तादाद इतनी ज़्यादा होगी कि पूरी इंसानियत कहाँ पे जाएगी। ये UN दुनिया को आगाह कर रहा है और उनको कह रहा है कि कुछ होश के नाखून ले लो, कुछ करो इनके लिए, ठीक है। तो बहुत गज़ा के अंदर हालात ख़राब हैं।
میری ٹاپ پرائرٹی یہ ہے اور ہر امن پسند کی ٹاپ پرائرٹی یہ ہے، سیج فائر فی الفور ہونا چاہیے، غزہ کے اندر کھانا پانی اور امداد اندر جانی چاہیے اور مذاکرات کے ذریعے معاملات حل ہونے چاہیے۔ دیکھیں جنگ میں جو سب سے زیادہ اس وقت سفر کر رہے ہیں وہ فلسطینی، اور 75 سال انہوں نے قربانیاں دی ہیں، تو ہم ان سے اور کتنی قربانیاں چاہتے ہیں؟ تو یہ جنگ فی الفور بند ہونی چاہیے اور اس کے لیے ہمیں پوری طرح سے آواز اٹھانے کی ضرورت ہے۔ یہ تازہ ترین اور عام ترین ڈیولپمنٹس ہیں جو کہ آپ کے سامنے رکھی۔ آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں۔ جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اجازت اللہ حافظ۔